बीस टन वजनी एक मुसाफिर तैयारा, 54 पैसेंजर्स और सिर्फ 9 मिनट। पच्चीस अगस्त 1989 की एक रोशन सुबह PIA की परवाज PK-404 गिलगित से इस्लामाबाद के लिए उड़ान भरती है। सब कुछ मामूल के मुताबिक था। मौसम साफ था, पायलट तजर्बाकार था और तैयारा अपनी मुकर्ररा बुलंदी की तरफ बढ़ रहा था। फिर अचानक सुबह 7:44 पर 18,000 फीट की बुलंदी पर रेडार स्क्रीन से एक पूरा मुसाफिर तैयारा हमेशा के लिए गायब हो जाता है। ना कोई मेडे कॉल, ना किसी खराबे की इत्तला, ना कोई धमाका और ना ही जमीन पर गिरने का कोई निशान। एक जहाज, 54 पैसेंजर्स और मुकम्मल खामोशी। असल राज यहां से शुरू होता है, क्योंकि इस तैयारे को ढूंढने के लिए हिमालय और कराकरम के खतरनाक पहाड़ों का चप्पा चप्पा छान मारा गया। मगर आज 37 साल गुजरने के बाद भी इस जहाज का एक टुकड़ा तक नहीं मिला। आखिर PK-404 के साथ क्या हुआ था? क्या ये एक हादसा था? क्या जहाज किसी ग्लेशियर में दफन हो गया, या हिमालय के बर्फीले पहाड़ आज भी कोई ऐसा राज छुपाए बैठे हैं जिसका जवाब दुनिया को कभी नहीं मिला? That PIA flight crashed. आइए आज की इस खास तहकीकी रिपोर्ट में 1989 की पुरअसरार सुबह की एक एक मिनट की कड़ी को जोड़ते हैं। 25 अगस्त 1989 सुबह 7:35 पर गिलगित एयरपोर्ट पर सब कुछ मामूल के मुताबिक था। मौसम साफ था, हद निगाह भी बिल्कुल वाज़ेह थी। PIA का फोकर F-27 तैयारा PK-404 इस्लामाबाद जाने के लिए तैयार खड़ा था। इस तैयारे में 49 पैसेंजर्स और 5 क्रू मेंबर सवार थे। कॉकपिट पर बैठे थे कैप्टन SS जुबैर, कैप्टन एहसन आफ्ताब, जिनके साथ क्रू मेंबर फर्स्ट ऑफिसर सुहेल इकबार, फ्लाइट स्टूवर्ड मोहम्मद मकसूद, एयर होस्टेस खालिदा हबीब, जो गिलगित के खतरनाक पहाड़ी रूट्स पर बरसों से परवाजें कर रहे थे। मुसाफिर अपनी नशिस्तों पर बैठ चुके थे। किसी ने सीट बेल्ट बांध ली थी, कोई खिड़की से बाहर हिमालय की बर्फपोश चोटियों को देख रहा था और शायद कोई अपने घर वालों से चंद घंटों बाद होने वाली मुलाकात के बारे में सोच रहा था। मगर किसी को भी अंदाजा नहीं था कि आगे क्या होने वाला है। सुबह 7:35 पर तैयारा रनवे से उड़ता है और चंद ही लम्हों में गिलगित की वादी को पीछे छोड़कर आसमान की तरफ बुलंद होने लगा। मंसूबा बिल्कुल वाज़ेह था। पहले 18,000 फीट की बुलंदी हासिल करनी थी ताकि हिमालय और कराकरम के बुलंद पहाड़ महफूज फासले से अबूर किए जा सके। सब कुछ मामूल के मुताबिक चल रहा था। सुबह 7:40 टेक ऑफ के तकरीबन 5 मिनट बाद पायलट ने कंट्रोल टावर से राबता किया। ये एक आम रूटीन कॉल थी। ना आवाज में घबराहट थी, ना किसी खराबी का जिक्र था, ना खराब मौसम की शिकायत थी और ना ही किसी खतरे का इशारा। किसी ने सोचा भी नहीं था कि ये राबता इस पायलट का दुनिया से आखिरी राबता होगा। फिर सुबह 7:44 सिर्फ 9 मिनट बाद कंट्रोल टावर के सामने लगी रेडार स्क्रीन पर एक सब्ज नुक्ता अचानक गायब हो गया। यह नुक्ता था PK-404। कंट्रोलर ने दोबारा कॉल की, फिर एक बार और राब्ता करने की कोशिश की, फिर बार बार राब्ते करने की कोशिश की गई, लेकिन दूसरी तरफ से कोई जवाब नहीं आया। सिर्फ रेडियो का शोर और खामोशी, ऐसी खामोशी जो आज 37 साल बाद भी नहीं टूटी। सबसे हैरानकुन बात यह थी कि अगर किसी तैयारे में मामूली खराबी भी आ जाए तो पायलट के पास मेडे कॉल देने के लिए चंद सेकंड जरूर होते हैं। मेडे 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 पाकिस्तान। लेकिन PK-404 ने एक लफ्ज भी नहीं कहा, ना मेडे, ना हेल्प और ना ही कोई आखिरी पैगाम। बस अचानक राबता खत्म हो गया। यहीं से वो सवाल शुरू होते हैं जो आज भी जवाब मांगते हैं। आखिर इन 9 मिनट में ऐसा क्या हुआ था? क्या जहाज अचानक किसी पहाड़ से टकरा गया? क्या कोई ऐसी खराबी हुई जिसने पायलट को बोलने का मौका भी ना दिया? या फिर हकीकत कुछ और थी? लेकिन इस राज से पर्दा उठाने से पहले जरा एक नजर उन लोगों पर डालें जो उस सुबह इस तैयारे में सवार थे, क्योंकि चंद लम्हों बाद वो सब तारीख के सबसे पुरअसरार फजाई राज का हिस्सा बनने वाले थे।
اس پرواز میں صرف 49 پیسنجرز نہیں تھے، 5 کریو ممبرز بھی تھے، یعنی 54 زندہ انسان، 54 خواب اور 54 خاندانوں کی امیدیں۔ ان میں 5 شیرخوار بچے بھی تھے، کچھ طالب علم تھے، کچھ تاجر، کچھ سرکاری ملازم، جبکہ کئی اپنے خاندانوں سے ملنے جا رہے تھے۔ ایک ہی خاندان کے 4 افراد بھی اسی طیارے میں سوار تھے۔ ایک امریکی صحافی اپنی اگلی رپورٹ کے لیے اسلام آباد جا رہا تھا، جبکہ ایک امریکی ٹیچر پاکستان کی حسین وادیوں کی یادیں لے کر واپس لوٹ رہی تھی۔ ایک شخص نے آخری لمحے میں اپنا ٹکٹ اپنے کزن کو دے دیا، اس کا اپنا چھوٹا بھائی بھی اسی پرواز میں سوار تھا۔ دونوں گھر سے نکلے مگر کبھی واپس نہ لوٹے۔ کاکپٹ میں بیٹھے پائلٹس اپنی ذمہ داری نبھا رہے تھے، جبکہ کیبن میں موجود ایئر ہوسٹس اور فلائٹ اسٹیورڈ معمول کے مطابق مسافروں کی خدمت میں مصروف تھے۔ کیبن کے اندر سب کچھ معمول کے مطابق تھا۔ ان 54 لوگوں نے سوچا بھی نہیں تھا کہ صرف 9 منٹ بعد ان میں سے کوئی بھی کبھی اپنی منزل تک نہیں پہنچ سکے گا۔ رابطہ ختم ہوتے ہی گلگت اور اسلام آباد میں ایمرجنسی نافذ کر دی گئی۔ ادھر طیارے سے رابطہ ختم ہوا اور ادھر اسلام آباد ایئرپورٹ پر بے چینی پھیل گئی۔ جو لوگ چند منٹ پہلے اپنے پیاروں کے استقبال کے لیے کھڑے تھے، اب ہر آنے والے آفیسر سے صرف ایک سوال پوچھ رہے تھے: جہاز کہاں ہے؟ بے چینی بڑھتی جا رہی تھی۔ ایئرپورٹ انتظامیہ کو پہلے خیال آیا کہ شاید جہاز نے کہیں ہنگامی لینڈنگ کی ہو، لیکن جیسے جیسے وقت گزرتا گیا امید کم ہوتی گئی، اور پھر پاکستان کی تاریخ کا سب سے بڑا سرچ آپریشن شروع ہوا۔ پاک فضائیہ کے طیارے، فوج کے ہیلی کاپٹر اور ماہر کوہ پیما فوراً حرکت میں آ گئے، لیکن اصل دشمن کوئی انسان نہیں تھا بلکہ ہمالیہ کے بے رحم پہاڑ تھے۔ نانگا پربت، دیامر، بنجی اور داسو کے ارد گرد کئی دنوں تک بلکہ مہینوں تک تلاش جاری رہی۔ برفانی طوفان، گہری کھائیاں اور خطرناک موسم کے باوجود پورا علاقہ بار بار کھنگالا گیا۔ عام طور پر کسی بھی طیارے کے حادثے کے بعد ملبہ، سامان یا کم از کم بلیک باکس ضرور مل جاتا ہے، لیکن PK-404 نے جیسے کوئی نشان ہی نہ چھوڑا۔ مہینوں کی تلاش کے بعد بھی نہ جہاز کا کوئی پرزہ ملا، نہ بلیک باکس، نہ کپڑے کا کوئی ٹکڑا، اور نہ ہی ان 54 انسانوں میں سے کسی ایک کا بھی سراغ۔ ایسا لگ رہا تھا جیسے 20 ٹن وزنی یہ طیارہ ہوا میں ہی کہیں غائب ہو گیا ہو۔ یہی وجہ ہے کہ اس پراسرار حادثے پر آج بھی 3 بڑی تھیوری سامنے آتی ہیں۔ پہلی تھیوری جو سب سے زیادہ قابل قبول سمجھی جاتی ہے وہ یہ ہے کہ طیارہ شاید ہوائی دباؤ یا کسی تکنیکی خرابی کے بعد نانگا پربت کے قریب کسی گہری طوفانی دراڑ میں جا گرا، اور ہو سکتا ہے کہ چند ہی لمحوں میں برف کے بڑے تودے اس کے اوپر آ گئے اور ملبہ ہمیشہ کے لیے گلیشیئر کے نیچے دب گیا۔ دوسری تھیوری یہ ہے کہ طیارہ راستہ بھٹک کر بھارتی سرحد کے قریب جا پہنچا اور وہاں حادثے کا شکار ہوا۔ اگرچہ اس دعوے کا کبھی کوئی ثبوت نہیں ملا اور بھارت نے بھی ہمیشہ اس کی تردید کی، لیکن یہ سوال آج بھی بعض حلقوں میں زیر بحث آتا ہے۔ تیسری تھیوری کے مطابق طیارہ انڈس گورج کی انتہائی گہری کھائی میں جا گرا، جہاں تیز پانی اور دشوار گزار علاقے نے ملبے کو ہمیشہ کے لیے چھپا دیا ہو۔ لیکن سوال یہ ہے کہ بین الاقوامی ماہرین کس تھیوری کو سب سے زیادہ درست مانتے ہیں؟ زیادہ تر ایویشن ماہرین کا خیال ہے کہ PK-404 غالباً نانگا پربت کے قریب کسی گلیشیئر میں گر کر دب گیا۔ اس وقت فوکر F-27 میں آج کے جدید سیٹلائٹ ٹریکرز یا ایمرجنسی لوکیٹر سسٹمز موجود نہیں تھے، اس لیے حادثے کے بعد اس کی درست جگہ کا سراغ لگانا تقریباً ناممکن ہو گیا۔ یہی وجہ ہے کہ آج 37 سال بعد بھی یہ طیارہ دنیا کے ان چند فضائی رازوں میں شامل ہے جن کا کوئی حتمی جواب آج تک نہیں مل سکا۔ آخر کار برسوں کی تحقیقات، سرچ آپریشن اور دستیاب شواہد کا جائزہ لینے کے بعد پاکستانی حکام اور زیادہ تر بین الاقوامی ماہرین ایک ہی نتیجے پر پہنچے: PK-404 غالباً نانگا پربت یا قراقرم کے کسی گہرے گلیشیئر میں گر کر ہمیشہ کے لیے دب چکا ہے۔ اسی لیے اس پرواز کو عالمی ریکارڈ میں ان ریکورڈ ایئر کرافٹ اینڈ کریو یعنی ایسا طیارہ اور عملہ قرار دیا گیا جسے آج تک تلاش نہیں کیا جا سکا۔ اس وقت بے نظیر کی حکومت تھی اور حکومت پاکستان نے تمام 49 پیسنجرز اور 5 کریو ممبرز کو جاں بحق قرار دیا۔ لواحقین کو قانونی معاوضہ ادا کیا گیا اور فلائٹ نمبر PK-404
हमेशा के लिए रिटायर कर दिया गया। लेकिन फाइलें बंद होने से कहानियां खत्म नहीं होती। मुतासरा खानदानों के लिए ये हादसा आज भी एक खुला जख्म है। कई साल तक वो इस उम्मीद में रहे कि शायद उनके अपने जिंदा हों या किसी दूर अफ्तादा इलाके में मिल जाएं। लेकिन सबसे बड़ा दर्द ये था कि इनके पास अपने प्यारों की ना कोई कब्र थी, ना कोई आखिरी निशानी, और यही दर्द आज 37 साल बाद भी जिंदा है। लेकिन क्या PK-404 दुनिया का वाहिद तैयारा था जो इस तरह गायब हुआ? जवाब है नहीं। MH370, स्टारडस्ट और एयर फ्रांस 447 जैसे कई ऐसे केसेस सामने आए जिन्होंने पूरी दुनिया के माहिरीन को हैरान कर दिया। लेकिन इनमें से हर केस की अपनी अलग और हैरानकुन कहानी है जो अगली वीडियोस में सामने लाएंगे। आप क्या चाहते हैं अगली वीडियो किस तैयारे के बारे में हो? कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं और सब्सक्राइब करना मत भूलिए।